Hello guys, Assalamu alaikum. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are all good and are safe and staying healthy, doing exercises at home and are staying at home. बाहर ज़रूरी काम से ज़रूर जा रहे होंगे. घर का कोई एक फ़र्द ज़रूर जा रहा होगा. कभी कुछ लेने, कभी कुछ काम से, कभी अपने किसी काम से. It's really sad, it's really hurting to see कि किस तरह से हम लोग अपने काम पे नहीं जा पा रहे, अपने दोस्तों को नहीं मिल पा रहे, अपनी फैमिलीज़ को नहीं मिल पा रहे, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट. डायरेक्ट फैमिली तो खैर जो बीवी बच्चे हैं, माँ बाप हैं जो आपके साथ हैं, हम लोग उनके साथ घर में. बट जो नहीं है, अलग अलग घरों में रह रहे हैं, तो उनको डिस्टेंस ट्रैवल करके ना हम मिलने जा रहे हैं ना वो मिलने आ रहे हैं. एंड ये मेरी जनरेशन ने, आपकी जनरेशन ने, जो लोग अभी ह्यूमंस इस प्लानट पे, अर्थ पे एग्जिस्ट करते हैं, हमने देखनी थी. क्योंकि 100 साल पहले जब आया था इसका एक वर्जन, तो हम लोग तो नहीं थे, और हार्डली कोई 100 साल वाली एज के लोग अभी ज़िंदा होंगे. जो हैं इक्का दुक्का शायद वो होंगे, गिनेस रिकॉर्ड में चेक करना पड़ेगा, बट मेजॉरिटी नहीं है. तो मेजॉरिटी में से हम में से किसी को भी आज की करंट रेस में से आइडिया नहीं है, माँ से भाई, कि जो उन्होंने पढ़ लिख लिया उस बारे में. साइंसदान है, तख्लीक कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, जो उन बुक्स से वो जानते हैं उस वायरस के बारे में. बट एक्चुअली कोई भी साइंसदान या कोई भी रिसर्चर या कोई भी टॉप पे बैठा हुआ इंसान इस वक्त उस दौर से नहीं था जब 1918 में ये आई थी, 1920 में और 1918 में. तो वो सब बुक्स से रहनुमाई हासिल कर रहे हैं, और ऑफ कोर्स ओवर द ईयर्स रिसर्च में रहे हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी ने, रिसर्च ने बहुत होशरुबा तरक्की कर ली है ऑल ओवर द वर्ल्ड. ऑल ओवर द वर्ल्ड, दिस इज़, वी मस्ट कमेंड देम विद इन हाई वर्ड्स. जहाँ टेक्नोलॉजी आज के ज़माने में पहुँच गई है, तो वहाँ 100 साल पहले तो नहीं थी ना, कहीं नज़दीक भी नहीं था मतलब. तो अब हैं, अब हैं, और अब इस कोरोना वायरस का इलाज और इसका वैक्सीनेशन और इसका सर्वाइवल, अगेन जैसे पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ और जैसे कि दुनिया बता रही है, वो यही है कि हाइजीन, वो यही है डिस्टेंस, वो यही है एहतियात, वो यही है क्लेanलीनेस, वो यही है, अदरवाइज़ कुछ भी नहीं है. तो हमें कुछ भी अपने शहरों में लॉकडाउन करने की ज़रूरत ना पड़े अगर एवरी ह्यूमन बीइंग इन चंद एहतियाती तदाबीर का अमल कर ले. हैंड वॉशिंग, not littering anywhere, not sneezing openly in public, and not shaking hands with everybody, not rubbing your eyes and doing things. अगर हर ह्यूमन बीइंग ये सब कुछ कर ले तो वी आर गुड टू गो, वी डोंट नीड टू लॉक डाउन. क्योंकि ये वैसे भी जैसे कि बताया कि हाथ पे लगेगा और वॉश करेंगे तो धुल जाएगा. तो अगर हम बाज़ार में हैं, अगर हम शॉपिंग एरियाज़ में हैं, अगर हम मसाजिद में हैं, अगर हम फैक्ट्रीज़ में हैं, अगर हम और कहीं पे काम कर रहे हैं, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स पे हैं, तो हमने अगर अल्टीमेट हाइजीन क्रिएट कर ली है तो दिस वायरस विल नॉट हिट एनीबॉडी. यही बात है. जब यही बात है तो बस फिर इसको अमल दरामद में ले आएँ, ताकि सफाई हो जाए, ताकि सफाई हो जाए, सफाई हो जाए. और बाकी बात तो आपको पता है कि सफाई से मेरा क्या मौक़िफ़ है. वो मौक़िफ़ अचीव हो जाए तो फिर हम लोग एक एक चीज़ को इंडीवर कर सकते हैं. सारी दुनिया अगर कह रही है मसाजिद बंद कर रही है, सारी दुनिया अगर मॉल्स बंद कर रही है, सारी दुनिया अगर पोर्ट्स और एयरपोर्ट्स और सब चीज़ें अपनी बंद कर रही है. खैर पोर्ट्स एयरपोर्ट्स तो हमें भी बंद सही, ताकि कोई एक्सटर्नली मज़ीद ना आए. ये मैं समझता हूँ कि अगर जिस तरह से चाइना के साथ स्टूडेंट्स को हमने नहीं आने दिया था, इट वाज अ गुड डिसीजन. वो तो चूँकि चले इस वजह से भी सस्टेन कर गया कि दैट वाज चाइना, वो स्टूडेंट्स चाइना में थे, किसी बलूचिस्तान की तरह वो ताफ्तान बॉर्डर के एरिया में नहीं थे आइसोलेटेड ना. तो मगर अगर आज जितना नुकसान हम उठा रहे हैं, इस नुकसान का एक फ्रैक्शन हमने उसी वक्त एक्ट करके उस ताफ्तान बॉर्डर पे मेक शिफ्ट यही क्वारंटीन सेंटर्स बना देते, और चाहे जितने 1 लाख 2 लाख 3 लाख 5 लाख जो भी पाकिस्तानी ज़ायरीन आ रहे थे उनको हम क्वारंटीन कर के वहाँ से आगे भेजते. वी अंडरस्टैंड इट्स इन अ रिमोट लोकेशन, वी अंडरस्टैंड कि वहाँ तक जाना 700 किलोमीटर दूर है फ्रॉम कोयटा सिटी, और फिर बाकी शहरों से पहुँचना, मगर नामुमकिन नहीं था. आज इस वक्त जिस
طرح سے پورا ملک بند کر کے ہم کو اس چیز کو فائٹ کرنا پڑ رہا ہے، وہ چیز ہم وہیں کوئٹہ میں چند تفتان بارڈر پہ چند لوگوں کے اسٹیک پہ ہم بائک وہ سب کر لیتے. بٹ چلیں، ہیونگ سیڈ دیٹ، وہ ہو گیا، بین دیئر ڈن دیٹ، نہیں کیا کوئی بات نہیں. ابھی آگے چلنا ہے، آگے چلنا ہے تو آگے اب ایوری سٹیزن must must apply the rules of business, which is clean your hands, clean your space, clean your floors, clean your shoes, keep your clothes clean, don't touch everywhere without gloves, use gloves and dispose them of properly. اور یہ سب جب آپ کام کریں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا کرونا وائرس کا. یہ کرونا وائرس جو ہے وہ سارس وائرس کا ایک برانچ ہے، اور پہلے یہ آ چکا ہے، اس کی کئی قسمیں آتی رہی ہیں. اب یہ قسم جو آئی ہوئی ہے، یہ قسم ہم کو نہیں پتہ ہیومنس کو اس کے بارے میں، اس قسم کو کیسے ٹریٹ کریں اور اس قسم کو کیسے لے کے چلیں. تو اس لیے مگر اوور دا سینچریز جب یہ آئی ہے تو اس سے لوگ نکلیں. مطلب سارس بھی جب آیا تھا تو وہ بھی اوور کم ہو گیا. ٹھیک ہے، وہ اس طرح سے نہیں تھا کہ وہ ٹچ کرنے سے لگ رہا ہے یا سنیز کرنے سے لگ رہا ہے، بٹ ڈفرینٹ تھا. اینڈ وی ہیومن بینگس اوور کیم اٹ. اللہ تعالیٰ نے ہمیں گائیڈ کیا، ہم نے اس کی بدولت ہم نے اوور کم کیا. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے خود سے کچھ کر لیا. ٹھیک ہے، تو اب یہ ہے کہ جب ہمیں خود کرنا ہے تو ہمیں خود کرنے کے لیے جیسے ورکرز ہیں تو ان سے درخواست ہے کہ پلیز بائی یور سیلف اے پیئر آف یونیفارمس، ان فیکٹ 2 پیئرز آف یونیفارمس، اور یونیفارم پہن کے اپنے کام پہ جائیں تاکہ آپ آئیڈینٹیفائڈ ہوئیں کہ آپ ورکرز ہیں. چاہے آپ سیفٹی ورکرز ہیں، چاہے آپ کنسٹرکشن ورکرز ہیں، چاہے آپ الیکٹریکل ورکرز ہیں، چاہے آپ میکینیکل ورکرز ہیں، چاہے آپ سینیٹائزیشن ڈپارٹمنٹ کے ورکرز ہیں. اگر آپ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائڈ رکھیں گے، آپ یونیفارمڈ ہوں گے، تو آئی ایم شیور آپ کا یونیفارم نیٹ اینڈ کلین بھی ہوئے گا. ہم گھروں سے کپڑے پہن کر آ جاتے ہیں، وہی میں کام کرنے چلے جاتے ہیں، وہی کام کی مٹی دھول اور گندگی لے کے واپس اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں. تو امپلائرس کے اوپر تھوڑا سا ایک یہ CSR رسپانسبلٹی آتی ہے کہ ان کو اپنے امپلائیز کو پراپر یونیفارم کٹس دینی چاہیے، ان کو مدد کرنی چاہیے. اگرچہ وہ امپلائیز افورڈ نہیں کر سکتے، دنیا میں نہیں، خیر افورڈ کر سکیں یا نہ کر سکیں، ہمیشہ امپلائر ہی یونیفارم دیتا ہے اپنے امپلائیز کو. تو اگرچہ آپ کا امپلائر اس وقت ایسی سچویشن میں کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے، تو یار ہر انسان اپنے لیے ایک ڈریس تو افورڈ کر ہی سکتا ہے. تو اگر ہر انسان اپنے لیے 1 یا 2 ڈریس خرید لے گا وہ یونیفارم کے، جو امپلائر بتا دے، اپنا کوڈ بتا دے کہ بھائی میرا یونیفارم کا اسٹیک یہ ہے، اور اس طرح کا یونیفارم آپ پہنیں، اس طرح کے گلوز یوز کریں، اس طرح کا ہیلمٹ لگائیں، اس طرح کا شیلڈ لگائیں کام کرتے ہوئے. مطلب ان آور کنٹری، ان آور پارٹ آف دا ورلڈ، پیپل ڈونٹ کیئر اباؤٹ دیز تھنگس اینڈ دے جسٹ گو آن اینڈ آن اینڈ آن ود اٹ. تو یہ پلیز تھوڑا سا اس کا بارے میں ورک آؤٹ کریں کہ ہم لوگ ذرا ایک یونیفارم سسٹم میں آ جائیں. یونیفارم سے میرا مطلب ہے کہ اپنی کلودنگ میں، اپنے ورک ریلیٹڈ، اگر کوئی انجینئر ہے، کوئی میکینک ہے، کوئی پینٹ جاب کرنے والا ہے، کوئی پلمبر ہے، کوئی سینیٹائزیشن ڈپارٹمنٹ کا ہے، دنیا میں ہر کسی کے یونیفارم کے کوڈز ہیں، ڈیزائنز ہیں، متعدد ڈیزائنز ہیں، آپ کی مرضی کے مطابق ڈیزائنز ہیں، آپ چوز کر سکتے ہیں ان میں سے، اور اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کریں چلتے پھرتے کہ میں یہ کیٹیگری آف انڈسٹری میں کام کرتا ہوں. آپ کی رسپیکٹ ہوگی، آپ کو لوگ سیریس انسان کے شخص کے طور پہ لیں گے. پھر آپ کی کمپنی کا ایمبلم ہوگا، آپ کا لوگو ہوگا، آپ کا مارک ہوگا، تو آپ خود بھی رسپانسبل ایریا کے اندر رسپانسبلی موو اراؤنڈ کریں گے. آپ ایسے نہیں موو اراؤنڈ کر رہے ہوں گے کہ بس جو کر دیا کر دیا. تو یہ کچھ تھوڑی چیزیں ہمیں کرنی ہیں اپنے آپ کو وہ کرنے کے لیے، ریکگنائز اینڈ کلین